अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। ये 2025 की पहली बारिश है जनवरी की, तो मौसम बड़ा प्यारा हुआ था। तो मुझे ना उस दिन याद आ रहा था, ये बचपन की एक याद मैं इसको ताज़ा कर रही थी। अ, हमारी ज़बान में इसको गुड़ गट्टा कहते हैं। आप लोग पता नहीं इसको क्या कहते होंगे। बचपन में हम लोग ये काफ़ी ज़्यादा बनाया करते थे। तो आज मुझे ऐसे बैठे-बैठे ना ये माइंड में आ गया, तो मैंने भी इसको बनाना शुरू कर दिया। सिंपली ये जस्ट गुड़ को कूट के थोड़ा-सा ऑयल डाल के तो उसमें ये फ्राई कर लेते हैं। और ऊपर अगर आपके पास कोई ड्राई फ्रूट है तो वो लगा दें, नहीं तो ऐसे ये बड़ा क्रिस्पी और बहुत मज़े का बनता है। तो ये जो लेट नाइट क्रेविंग होती है उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अच्छा, इधर मैं ऑमलेट बनाने लगी थी, तो साथ में कोई बातें आपके आपके साथ शेयर करनी है। तो साथ में ऑमलेट में एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स भी डालूँगी, वो भी आपको बताऊँगी। उससे आपका जो ऑमलेट है उसका टेस्ट भी डबल हो जाएगा और उसका जो कलर है वो बहुत मज़े का बन जाएगा। अच्छा, जो फर्स्ट मिथ है आपके साथ मैं शेयर करने लगी हूँ, ये मेरी आप बीती भी कह सकती हैं, वो है कि ऐसा था कि जब मैं मैट्रिक में थी 9th-10th में, तो हमारी एक टीचर थी, थोड़ी सहद थी, ठीक है। तो ऐसा होता था कि वो हमसे ना टेस्ट लिया करती थी ग्राउंड में नीचे बैठा के। तो नीचे जब हम लोग बैठते थे, हमें होता था कि हमारे कपड़े वगैरह गंदे ना हों, तो हम पाँव पे बैठते थे। लेकिन वो जो है ना, वो हमारे घुटनों पे स्टिक लगा के हमें नीचे करके बैठाती थी, जिस तरह आलती-पालती मार के बैठते हैं। तो वो कहा क्या करती थी कि आप लोग पैरों पे बैठ जाते हैं, तो इससे क्या होता है, दिमाग कमज़ोर होते हैं। तो हमें वो तंग करती थी, कहती हैं आप लोग के दिमाग पहले कोई नहीं, ऊपर से पैरों पे बैठ जाती हैं, तो आप लोग के दिमाग जो है वो कमज़ोर होंगे इस तरह से। तो मुझे यही लगा, सारी ज़िंदगी यही लगा कि मतलब पैरों पे नहीं बैठना, इससे क्या होता है, हमारा जो दिमाग है, जो माइंड है, वो कमज़ोर हो जाता है। आप देखें आजकल जो जदीद तहकीक आ रही है, ठीक है, वो बता रही है कि जो औरतों के मसाइल होते हैं, जो लोअर बॉडी के मसाइल हैं, उनमें जो वो एक्सरसाइज रेकमेंड करते हैं, वो करते ही ऐसी हैं जिससे पैरों में बैठ के तो लोअर बॉडी एरिया पे जो है वो ज़ोर पड़े। तो इससे जैसे कि फाइब्राइड्स बन जाते हैं या सिस्ट बनते हैं या इस तरह से कुछ होता है। तो वो कहते हैं कि दिन में थोड़ा टाइम जो है ना, आप 10-15 मिनट के लिए लाज़मी इस तरह से एक्सरसाइज किया करें, इस तरह बैठ के। जैसे कि देखें, पहले जो है वो बैठ के पोछा लगाया करती थी हमारे बड़े। अब तो आजकल तो खैर वो रिवाज ही नहीं रहा बैठ के पोछा लगाने का या झाड़ू लगाने का, सारा कुछ खड़े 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 ही करते हैं। तो आजकल देखिए इस तरह से हमारे मसाइल भी बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं। तो अब ये मैंने ये बात सीखी है कि वाक़ई ये है, पैरों पे हमें बैठना चाहिए, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं छोड़ना चाहिए। हो सकता है उनकी बात में भी कोई सदाकत हो, कोई माइंड में भी असर पड़ता हो, लेकिन ये हमारी लोअर बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है कि इस तरह से भी जो है बैठें, खुद एक्सरसाइज करें, ठीक है। तो ये है कि आप जब भी कोई भी बात शेयर करें ना किसी के साथ, वो ऐसे ही सुनी सुनाई बात ना शेयर करें, बल्कि साइंसी तहकीक भी हो जिस पे, ठीक है। और अगर कुरान का भी उसमें है तो वो भी करें। जैसे कि अभी अगले दिन मैं एक बड़े फेमस हकीम साहब हैं, उनकी एक वीडियो में देख रही थी, उसमें वो बता रहे थे ये जो इंटरमिटेंट फास्टिंग होती है ये नहीं होनी चाहिए। इससे क्या होता है कि आपके यानी कि जो इंटरमिटेंट फास्टिंग है ये पथरी पैदा करती है। तो वो कह रहे थे कि जो इस्लाम में भी जो है वो रोज़े सिर्फ 30 ही फ़र्ज़ किए गए हैं, यानी कि 30 ही रोज़े रखने का हुक्म है, बाकी नहीं है। अब देखिए उन्होंने क्या किया, एक तो ये है कि साइंस ने इस बात को जो है ना वो गलत साबित किया कि इससे कोई पथरी नहीं बनती, ठीक है। और दूसरा क्या है कि उन्होंने ना इसमें थोड़ा-सा इस्लामी टच दे दिया, यानी कि हम लोग उस चीज़ को बहुत जल्दी फ़ॉलो करते हैं ना, हम उसको तहकीक तो कुछ करते नहीं हैं, बस जिसने कहा कि इस्लाम में ये है, तो हम उसको फ़ॉलो करना शुरू हो जाते हैं। तो
تو انہوں نے بھی ایسا ہی تھوڑا کیا، ٹھیک ہے۔ لیکن دیکھیں ہمیں پتہ ہے کہ جو ایک ماہ کے جو روزے ہیں وہ تو کنٹینیوسلی آپ نے 30 ڈیز جو ہے وہ رکھنے ہیں، اسلام میں فرض ہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ رمضان کے علاوہ بھی روزے رکھا کرتے تھے، آپ شعبان کے روزے رکھا کرتے تھے، اور آپ ویسے بھی سال میں ویک میں ایک آدھ جو ہے وہ روزہ رکھا کرتے تھے۔ ہمیں کافی زیادہ حدیث سے پتہ چلا ہے کہ روزے جو ہے وہ بکوا رکھنے چاہیے، لازمی نہیں ہے کہ جسٹ پورے سال میں 30 روزے ہی ہم رکھیں۔ اس کے علاوہ ایک اور متھ جو ہے جو بچپن میں ہم نے سنی تھی کہ جو ریزر ہے وہ مینس کہ فیمیل وہ یوز نہیں کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے، انوانٹیڈ ہیئر کے لیے۔ تو ہمیں بچپن میں یہ بتایا کرتے تھے کہ ایک عورت جو ہے وہ ریزر یوز کرتی تھی، تو جب اس کی ڈیتھ ہوگی اس کا صرف پتہ اس کے ہسبینڈ کو تھا، تو جب اس کی ڈیتھ ہوگی اس کی باڈی وہ میت اٹھانے لگے تو وہ اتنی بھاری ہوگی وہ اٹھائی نہیں گئی، تو پھر اس کے ہسبینڈ کو پتہ تھا یہ ریزر یوز کرتی ہے، تو اس نے وہ ساتھ جو ہے نا اس کی چارپائی پہ وہ ریزر بھی رکھ دیا، تو اسے وہ اٹھائی، یعنی کہ یہ ایسے باتیں بڑوں نے ایسے بنائی ہوئی کہانیاں، ٹھیک ہے۔ لیکن اب جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جو جدید قسم کے جدید جو علماء آ رہے ہیں، پڑھے لکھے لوگ آ رہے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ اسلام میں ایسی کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ایسے ہی ہمیں کہا کرتے تھے کہ عورتیں جو بالکل کھڑے ہو کے نہیں نہاتی، جو ہے مرد بس نہاتے ہیں، عورتوں کو جائز نہیں ہے یہ وہ، ٹھیک ہے۔ تو اب میں اگلے دن ایک عالمہ کی بات سن رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ بہت اچھی بات ہے آپ بیٹھ کے نہائیں، لیکن ایسا ہے کہ کھڑے ہو کے نہانے سے بھی اسلام میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اچھا ادھر میں آپ کو بتاؤں، یہ جو میرا سیکرٹ انگریڈینٹس تھا یہ تھا ہلدی، یعنی کہ جو کچی ہلدی ہوتی ہے، یہ تھوڑی سی میں نے کدوکش کر کے اس میں ڈال رہی تھی، اور اس سے اس کا کلر بھی بڑا اچھا نکلا تھا، اور جو ہے اس کا ٹیسٹ بھی بہت مزے کا بن گیا تھا۔ اچھا ہم نہانے پہ بات کر رہے تھے، تو وہ بتا رہی تھی کہ پہلے ایسا تھا چونکہ واش روم وغیرہ وہ اس طرح سے پراپر نہیں بنے ہوئے تھے، پردہ نہیں ہوتا تھا، چھوٹی چھوٹی دیواریں ہوتی تھی، تو اس لیے کہا کرتے تھے کہ مطلب وہ عورتیں جو ہے نا وہ بیٹھ کے نہائیں، لیکن اگر آپ کھڑے ہو کوئی نہاتا ہے تو اس پہ ہم کفر کا فتویٰ یا ناجائز یہ نہیں کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ اپنی ہے، اس میں اسلام ہے، اس کی ممانعت نہیں ہے، آپ بہت اچھی بات ہے آپ بیٹھ کے نہائیں، لیکن اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو ہم اس کے اوپر کوئی فتویٰ نہیں لگا سکتے۔ تو ایسی بہت سی باتیں شاید آپ لوگ کی زندگی میں بھی آپ نے بھی فیل کی ہوں، ٹھیک ہے، آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو کہ ایسا نہ کرو، ایسا نہیں ہے اسلام میں، ایسا نہ کرو، ایسا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، تو مطلب ان کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہوتا اس طرح سے۔ تو جو بات مطلب ٹیچرز کے اوپر بھی ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ جو بھی بات کرتی ہیں آپ اس کو جو ہے نا وہ دیکھ لیا کریں کہ سنی سنائی بات جو ہے بچوں کے ساتھ شیئر نہ کیا کریں، کیونکہ بچوں کے مائنڈ جو ہوتے ہیں وہ کچے ہوتے ہیں، آپ نے جدھر لگانا ہوتا ہے انہیں لگنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ادھر مجھے اپنے ایک انگلش کے ٹیچر کی بات یاد آ گئی ہے، وہ کہتے تھے کہ میرا بیٹا جو ہے نا وہ چھوٹی کلاس میں پڑھتا تھا، تو وہ ایک ورڈ کوئی نا غلط پڑھ رہا تھا، اور وہ کنٹینیوسلی غلط پڑھ رہا تھا، اور میں نے اس کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ بیٹا یہ لفظ یہ نہیں ہے ایسا ہے، تو چونکہ اسی ٹیچر نے ویسا پڑھایا تھا اس نے نہیں مانا، کہتا ہے نہیں آپ غلط ہے، میری ٹیچر غلط نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ بچے صرف دو چیز سے مانتے ہیں، سیکھتے ہیں، یا تو ٹیچر کی بات یا پھر بک کی بات۔ کہتے ہیں میں بازار گیا، میں نے بک خریدی، پھر وہاں سے اس کو دیکھ اس طرح پڑھا تو پھر وہ میری بات کو مانا۔ اچھا آئی ہوپ کہ آپ میری باتوں کو انڈرسٹینڈ کر سکے ہوں، میرا میسیج جو آپ لوگوں تک پہنچ چکا ہو کہ ہر سنی سنائی بات حقیقت نہیں ہوتی، بعض چیزوں کا ہمارے اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ اوکے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔